looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. अगर आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है तो आपको एक बेहतरीन लॉयर की ज़रूरत होती है और हमारे साथ मौजूद हैं चैंपियन डेविड हिमोफार्ब. Hi, I'm David Himmelfarb, managing partner of Himmelfarb Brzezinski LLP. We are personal injury lawyers in Toronto, Brampton, all over the GTA. And we speak your language. We have a wonderful community liaison, Anjum Qureshi. आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है हमें कॉल करें 416-570-0157. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अली और आप प्रोग्राम देख रहे हैं रमज़ान करीम. अगर आप ये प्रोग्राम देखना चाहते हैं तो आप ई आवाज़ टीवी पर ही ये प्रोग्राम देख सकते हैं. और इस प्रोग्राम में हमारे साथ ताउन किया है इमीडिएट रिस्पांस सर्विसेज ने और मैं हूं आपका मेज़बान आसिम अली. हमारे साथ मुफ्ती सैयद अख्तर हुसैन भावलपुरी साहब जो कि पाकिस्तान से हमारे लाइव जुड़ते हैं और हम उनसे फिर सवालात करते हैं. तो आज का हमारा जो मौजू है वो है गुरूर. बहुत सारे लोग गुरूर कर जाते हैं पर उनको पता नहीं चलता, लेकिन जब उनको उसकी सज़ा मिलती है तो फिर वो सोचने पे मजबूर. और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो गुरूर करके भी नहीं सोचते कि हमने गलत क्या किया है. और रमज़ानों में आपने अक्सर व बेशतर देखा होगा कि अगर किसी को कोई चीज़ देते भी हैं तो बहुत ही गुरूर अपना लेकर आते हैं, बहुत अपने आप को एरोगेंट फील कराते हैं और फिर कुछ देते हुए जताते बहुत हैं कि हमने ये उसके लिए किया, हमने ये उसके लिए किया. तो इसके बारे में हम पूछेंगे कि अल्लाह ताला ने क्या मना फरमाया. तो देर नहीं करते और बात करते हैं मुफ्ती साहब से. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मुफ्ती साहब कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. अल्लाह का करम, अल्लाह का एहसान, अल्लाह की मेहरबानी, अल्हम्दुलिल्लाह. जी मुफ्ती साहब, आज का जो मौजू है हमारा वो है गुरूर करना. क्योंकि गुरूर की जो निस्बत है, जो गुरूर जहाँ से शुरू हुआ था वो शैतान से शुरू हुआ था और उसकी निस्बत से फिर फ़िरौन और फ़िरौन के बाद फिर हम इंसानों के अंदर भी वो गुरूर बहुत आ गया है. तो हमें ये बताइए कि गुरूर जब कोई करता है, और कुछ तो ऐसे हैं जो गुरूर करके पछतावा करके अल्लाह से माफ़ी मांग रहे, तो कुछ ऐसे हैं मुफ्ती साहब जो गुरूर तो करते हैं बट वो उस तक पहुँच ही नहीं पाते कि उन्होंने गलत क्या किया. तो इसके बारे में बताइए कि अगर हम मजाक में भी गुरूर करें तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद. अबा व काना मिनल काफिरीन. शैतान के बारे में अल्लाह ने जो तारुफ फरमाया वो यही है कि वो गुरूर किया, उसने तकब्बुर किया और वो काफिर से था, वो काफिर में से था. यानी कितनी इबादत की शैतान ने, इसका अहले इल्म बखूबी जानते हैं, साहिब मुताला हजरात को मालूम है. लेकिन सारी इबादत ज़ाय हो गई इस गुरूर से, इस तकब्बुर से. और अल्लाह क्या फरमाता है कुरान में कई दफ़ा है, अकड़ करना चलो. आजी पसंद है अल्लाह को. अल्लाह के यहाँ आजिज़ी नहीं है. वो जो आजी करेगा अल्लाह उसको उठाएगा. रफ़अल्लाह. जो तकब्बुर गुरूर करेगा अल्लाह इसको गिराएगा. अल्लाह ने अपने हबीब की सुन्नत को फरमाया, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि कमाल दर्जे की थी. और वही हुक्म है. आप गुरूर जो तकब्बुर करता है, आसिम साहब हमारे इलाके में भावलपुर में पहलवान, मुझे याद है बचपन में उसने अखाड़े में पीर के दिन हमारा दंगल लगता था, तो बचपन में मैं भी गया. तो एक दिन उसने अपना उसमें आया लंगोट कस के आ गया, है कोई माई कला मेरा मुकाबला करे. किसी माँ ने जना ही नहीं ऐसा जो मेरे साथ कुश्ती करे. आसिम साहब उसी मजलिस में, उसी महफिल में एक शख्स आया, उसने कहा मैं करता हूँ तुम्हारे साथ. आसिम साहब इन्होंने वो अपने कपड़े अपने उतारे, उसने जैसे लंगोट कसते हैं ये किया, तैयारी करके आया. जब ये आपस में दो बदो मुकाबले के लिए खड़े हुए, उस बंदे ने जो अनाड़ी था, जो पहलवान नहीं था, जो ये जो गुरूर कर रहा था, कहता किसी माँ ने जना नहीं जो मेरे को, उठा के ऐसा पटक के मारा
کہ قریب تھا کہ اس کی گردن ٹوٹ جاتی اور وہ مر جاتا، اللہ نے عبرت کا نشان بنا دیا میرے آنکھوں کے سامنے، اور وہاں تک کہ وہ اپنا جو باندھا ہوا تھا جو لنگوٹ وغیرہ وہ پھاڑ کے پھینک دیا کہ آج کے بعد میں کچھ بھی نہیں کروں گا۔ یہ نقد دکھایا جو غرور کرتا ہے، جو تکبر کرتا ہے، جو بڑے بول بولتا ہے، اللہ اس کو عبرت کا نشان بناتے ہیں، جس طرح شیطان کو بنایا، لعین بنا دیا، رجیم بنا دیا، دیا مردود بنا دیا، اور اسی طرح اس کی جو پیروی کرے گا، غرور کرے گا، اللہ اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے۔ میں آپ کو بتاؤں یہاں کراچی لانڈی میں ایک صاحب سے غریب کا جھگڑا ہو گیا، اس نے کہا تم مجھے ایسے نشان بنائے، تم مجھے جانتے نہیں ہو، میں تیری ہڈیاں توڑ دوں گا، یہی نشان ایسے لہرایا مکہ۔ عاصم صاحب 3 دن گزرے، اپنے گھر میں اپنے واش روم میں گر کر وہی ہاتھ جو اس نے تکبر کے ساتھ لہرایا تھا وہ ٹوٹ گیا، وہ آج بھی ایسے چلتا ہے، ایسے پکڑ کے چلتا ہے۔ اللہ نے ایسا عبرت کا نشان بنا دیا۔ تجربہ جب اللہ کے رسول کے فرمان پر کوئی تجربہ نہیں کیا جاتا، مانا جاتا ہے سر خم تسلیم، لیکن اگر کوئی بندہ نہ مانے اس کو تجربہ کر کے دیکھ لے۔ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے غرور سے منع فرمایا، اس لیے تکبر اللہ کی چادر ہے جو چھیننے کی کوشش کرتا ہے، اللہ اس کو توڑ کے رکھ دیتے ہیں۔ یہ روایتیں اہل علم کو معلوم ہے، اس کے باوجود اگر کوئی بندہ غرور کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، اللہ اس کو عبرت کا نشان زندگی میں بناتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ نہیں مناتے۔ ایک ہندو نے لکھا، اپنا مشرقی پنجاب انڈیا کا ہے، یہاں ایک ہندو تھا، وہ کہ ہر ایک کو کہتا تھا میرا نکاح ہوگا تو آؤ گے، ہر ایک کو کہتا تھا، لوگ سمجھتے تھے پاگل ہے۔ کوئی غرور کے جملے تھے اس کے، وہ خوش ہوتا تھا کسی مسلمان کو تکلیف ہو، کو دکھ ہو، مسلمان کے گھر کو آگ لگائی جائے جیسے ہوتا ہے وہاں پر انڈیا میں، یہاں تک کہ بول بولتا تھا، ایسی بیماری لگی جو زبان گھرنا شروع ہو گئی اور زبان ختم ہو گئی، وہ تو کرتے کرتے مر گیا ہے۔ اللہ نے عبرت کا نشان بنا دیا۔ جو بندہ غرور کرے، تکبر کرے، آپ تجربہ کا دیکھ لیجیے، موت اس کی اچھی نہیں آئے گی، ایڑیاں رگڑ رگڑ کر اللہ اس کو ماریں گے، عبرت کا نشان بنائیں گے۔ میرے بہت سارا مشاہدہ حاصل کرو، جو بندہ کسی بھی درجے میں اللہ کے رسول کی نافرمانی کرتا ہے، کسی بھی درجے میں اللہ اس کو عبرت کا نشان بنا دیتے ہیں، کسی بھی درجے میں۔ آپ اس کو بین الاقوامی طور پر دیکھ لیں، جس نے بڑے بول بولے، اللہ نے وہ ہے نا جسے غرور کا سر نیچا، تو ایسا ہی ہوتا ہے، متکبر کا انجام یہی ہوتا ہے۔ آپ کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں، کسی بھی فیلڈ والا اگر ایسا کرتا ہے اللہ اس کو عبرت کا نشان بنا دیتے ہیں۔ بہت ساری کمپنیاں میں واقف ہوں، ان سے جانتا ہوں، غرور کیا، تکبر کیا، اللہ نے ان کو کمپنیوں کا نام و نشان مٹا دیا۔ بہت سارے ادارے غرور کیا، میں واضح نہیں کرنا چاہتا، بات سیاست میں چلی جائے گی، میں صرف اشارے سے بیان کرتا ہوں، وہ ادارے ہی اللہ نے ختم کر دیے۔ بہت ساری شخصیات جو تکبر کے بول بولے، غرور کے جملے ادا کیے، اللہ نے ان کو عبرت کا نشان بنا دیا۔ مفتی صاحب، اچھا مفتی صاحب، بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نیت ہماری نہیں تھی، جملے ہم نے ایسے بول دیے جو کہ غرور میں آ سکتے ہیں، لیکن نیت نہیں تھی، تو اللہ تعالیٰ نیت دیکھتا ہے۔ لیکن میں یہ فیل کرتا ہوں، میرا اپنا ذاتی اوپینین ہے کہ جملے ہی آپ کی نیت ہو یا نہ ہو، لیکن جملے جو اگلا سن رہا ہے وہ اس پہ آ جاتا ہے۔ تو بندہ یہ کہے کہ بیوی کو میں طلاق دیتا ہوں، کہے میری نیت نہیں تھی، طلاق ہو جائے گی۔ کوئی میں یہ غلام میں آزاد کرتا ہوں، کہتے وہ نیت نہیں تھی، آزاد ہو جائے گا۔ تو نیت یہ ادائیگی جو ہے، بول جو ہے ادائیگی کے بول، یہ جملے ہیں، اللہ اس کو عبرت کا نشان بناتی ہے۔ ایسا نہیں کہ بندہ کر رہا ہو تکبر، غرور کے جملے بولے اور کہے میری نیت نہیں تھی، یہ دھوکہ اللہ کو نہیں دے سکتا، یہ دھوکہ اللہ کے رسول کو نہیں دے سکتا۔ یہ شیطان کو تو خوش کر سکتا ہے، لیکن اللہ کے رسول کو دھوکہ نہیں دے سکتا، اس کا نتیجہ یہ بھگت کر رہے گا۔ میں بہت سارے لوگوں کو دیکھا، جو بندہ یہ صرف بول بولتے ہیں، چاہے وہ نیت ہو یا نہ ہو، اللہ نے اس کو عبرت کا نشان بنایا۔ اس کو حکومتی سطح پر دیکھ سکتے ہیں پوری دنیا میں، بہنوں کی سطح پر دیکھ سکتے ہیں پوری دنیا میں، معاشی طور پر دیکھ سکتے ہیں پوری دنیا میں، یا کسی بھی فیلڈ میں آپ چلے جائیں، آپ دیکھ لیں، یقیناً وہ بندہ مغرور بندہ
अल्लाह इसको इबरत का निशान बनाते हैं। जी मेरे साथ गरूर वाला भी बंदा मैं मुफ्ती साहब अपना एक वाकया शेयर करूंगा। मेरे साथ भी एक ऐसे ही हुआ था, नीयत नहीं थी बट अल्लाह ताला ने मुझे दिखाया था कि यहाँ पे लाइसेंस लेने के लिए, जी लाइसेंस के लिए मैं और मेरा बेटा हमने साथ कोशिश की कि हम अप्लाई करते। तो मेरे बेटे का आ गया कि उसको टेस्ट देने जाना है बट वो नहीं जा पाया। तो ऐसे ही में बैठा था, मैंने उसको मजाक में, बहुत ही मजाक जर्नल था, मैंने कहा देख यार तुझसे पहले जो है ना मैं लाइसेंस लेके दिखाऊंगा। वो मैंने ऐसी जनरल बात कर दी। इत्तेफाक की बात है कि 2 हफ्ते बाद हम दोनों का सेम डे सेम टाइम पे हमारा वो आ गया कि हमें टेस्ट देने जाना है लाइसेंस के लिए। ठीक है, हम दोनों चले गए, मेरा बेटा गया, वो पास होकर आ गया। जब मैं गया मुझे नहीं समझ में आया, मैं बहुत पुराना ड्राइवर हूँ लेकिन मुझे नहीं समझ में आया कि मैंने ऐसे ब्लंडर्स किए जो मैं कर ही नहीं सकता था। बाद में मुझे रियलाइज हुआ, लेकिन मैंने उधर ब्लंडर्स के मैं फेल हो गया। मैं रास्ते में सोचता हुआ आया कि ऐसा क्या हुआ कि मैं फेल हो गया, बेटा पास। देन मैं रियलाइज कर सका कि मैंने वो मजाक में कहा था कि तुमसे पहले मैं लाइसेंस लूंगा। तो अल्लाह ताला ने मुझे पहले नहीं, मेरे बेटे को पहले दिया। फिर मैं उसके 1 हफ्ते या 15 दिन के बाद मैंने फिर लाइसेंस लिया था, तो मेरा नंबर बाद में आया। तो आई रियलाइज कि यार ऐसे बोलने ही नहीं चाहिए जिसमें गुरूर का कोई भी आंसर आ जाए। बोल से मेरे नबी ने फरमाया बाद बंदे सुबह मोमिन होंगे शाम को काफिर होंगे, फरमाया शाम को मोमिन होंगे सुबह काफिर होंगे। ये बोल से होंगे। फरमाया बाद अल्फाज अदायगी ऐसी हो जाती है, निकल जाते जुमले, अल्लाह उस सतह में शामिल कर देता है दूसरी तरफ। आप देर भर के देख ले, मेरे एक साथी थे, वो जा रहे थे पुलिस में भर्ती होने के लिए, उनके साथ उनका एक वो मुलाजिम भी था। उसने कहा मैं भी चलता हूँ, ऐसे की भर्ती हो रही थी। मेरे साथ ब्रिगेडियर की सिफारिश है, DIG की सिफारिश है, मैं तो ऐसा ऐसा हूँ, तू क्या करेगा? ये जो मेरे सामने, मैं नहीं गवाह हूँ, ये जो बोले ये नाकाम होकर वापस आ गया। तो जिसको ताना दे रहा तो वो सिलेक्ट होकर आगे चला गया। तजर्बा करके देख लीजिए, इन बोलों से अल्लाह बोल ही है जो अल्लाह गिरा देता है, और ये बोल ही है अल्लाह उठा देता है। अल्लाह ने फिरौन के लिए मूसा अलैहि सलाम को भेजा, क्या फरमाया? क़ूला लहू क़ौलन लय्यना, बड़े बोल नहीं बोलना, मीठे बोलना, प्यार करना, प्यार मोहब्बत से बोलना। वो जो सख्त लफ्ज बोलते थे, अबू जहल थे, अबू लहब थे, ईद बना दिया। मेरे नबी आराम से बोलते, नरम बोलते, प्यार से बोलते, शफकत से बोलते। अल्लाह ने क़यामत तक के लिए जिक्र बुलंद कर दिया और दुश्मन को नाकाम ठहरा दिया और इबरत का निशान बना दिया। कोई नाम रखने को पसंद नहीं करता, ये बोल ही का नतीजा था। मेरे नबी टोटल जिंदगी में 27 दिन जंग की है, वो भी दिफाई जंग की। टोटल जिंदगी में 27 जंगें हैं, तो 27 दिन अखलाक से पता किया है, बोल से, नरम अंदाज, नरम बोल, प्यारे बोल। इस पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया क़यामत तक डंके बजाती रहेगी। वो जो बड़े बोल बोलते थे, अबू जहल बड़े बोल बोलता था, अबू लहब बड़े बोल बोलता था, अल्लाह ने इबरत का निशान बना दिया। टाइटैनिक क्या आपने पढ़ा होगा, टाइटैनिक को जिस वो बनाया था वाकई माहिर था, इंजीनियर कमाल दर्जे का। वो टाइटैनिक को कमाल दर्जे में बनाया, पूरी दुनिया में बनाया, लेकिन बेचारे से बोल गलती से निकल गए। ये चट्टान से भी टकराएगा तो कुछ नहीं हो सकेगा। वो बोल बेचारे से गलती से जो निकल गए, निकले गलती से, अपनी महारत और अपने फन का मुजाहिरा करते हुए, और बाकी टाइटैनिक इस काबिल था कि उसको कहा जा सके, लेकिन अल्लाह ने वो भी पसंद न किए। वो पहली दफा जब दुनिया में गया तो जो चट्टान के अल्फाज अदा किए तो बेचारे इंजीनियर ने निकल गए थे, अल्लाह ने उसी चट्टान से टकरा कर इबरत का निशान बना दिया। वो टाइटैनिक का क्या असर हुआ आप जानते हैं। ये बोल ही है जो गिरा देते हैं, ये बोल ही है जो अल्लाह को मिला देते हैं। ये बोल ही है बुनियादी किरदार अदा करते हैं ऊंचाई का और जिल्लत का। लेकिन हमारे साथी अगर बोल दे और तौबा कर ले, माफी मांग ले, जिसके सामने बोले उसको भी कह दे मुझे माफ कर दे, जिस रब के सामने खड़ा है उसके भी कह ले मुझे माफ कर दे, बोलू का वबाल नहुसत से बचा देगा। इसके असरात जो मुरतब होंगे, नताइज जाएंगे, वो अल्लाह महफूज कर देगा। तौबा करने से माफी भी मांगनी पड़ेगी, तौबा भी अल्लाह महफूज कर देगा, वरना अल्लाह गरूर का सर नीचा अल्लाह तबाह करके छोड़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, हमारे पास टाइम ख़त्म हो गया। आज का ये जो मौजू था गुरूर का, मैं बहुत लोगों से अपील करूँगा कि जो भी हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं कि गुरूर के करीब भी मत जाना। और बहुत ही बारीक सी एक लाइन है जो गुरूर में आपको ले जाती है, और फिर अल्लाह ताला ऑफ कोर्स गुरूर को पसंद नहीं करता, क्योंकि निस्बत है शैतान से। शैतान पहचाने अपने गुरूर से जाता है, चाहे वो फ़िरौन हो या शैतान हो।
تو تھینک یو، بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آپ سے پھر اگلے پروگرام میں ہم ملاقات کریں گے. جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. آپ کی طرف سے خدا حافظ. تھینک یو. تو یہ تھے مفتی اختر حسین بھاولپوری صاحب، اور بہت اچھی انہوں نے ہمیں باتیں بتائی ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کو ہی پتہ ہے کہ ناپسند کرتا ہے بڑے بول کو، لیکن ہم کچھ دفعہ ایسی چیزیں بول جاتے ہیں، جیسے میں نے اپنا بھی آپ کو واقعہ بتایا، جس میں ہم ریئلائز نہیں کر پاتے کہ ہم بڑے بول میں شامل ہو چکے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان چیزوں سے بچائے اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور بڑے بول بولنے سے ہمیں اجتناب کرنا چاہیے اور بالکل بھی نہیں بولنا چاہیے. آپ یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں رمضان کریم، اور آپ صرف یہ پروگرام ای آواز ٹیلی ویژن پہ دیکھ سکتے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان، اور ہمارے ساتھ تعاون کیا اس پروگرام کے لیے امیڈیٹ رسپانس سروسز نے. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے، پھر ملاقات کریں گے کسی اور موضوع کے ساتھ. اللہ حافظ. You're looking to hire a security company to prevent theft, vandalism, or damages to your property? Residential, commercial, industrial, construction, cleaning guards, transportation yards, and more. We have our teams on standby 24/7, 365 days a year to assist our clients. More information, call Immediate Response Force 647-987-0002, www.irfi.ca. अगर आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है तो आपको एक बेहतरीन लॉयर की ज़रूरत होती है, और हमारे साथ मौजूद हैं चैम्पियन डेविड हिमोफार्ब. Hi, I'm David Himmelfarb, managing partner of Himmelfarb Brzezinski LLP. We are personal injury lawyers in Toronto, Brampton, all over the GTA. And we speak your language. We have a wonderful community liaison, Anjum Qureshi. आपका कोई भी कार एक्सीडेंट होता है हमें कॉल करें 416-570-0157. Are you looking for a job? One of the fastest growing industries is security guard industry. In order to work as a security guard in Ontario, you have to complete a 40-hour basic security guard course. The course consists of 32 hours of security guard training and 8 hours of in-class emergency first aid and CPR training. To find out more information at 647-987-0002 and jumpstart your security career. Immediate Response Force also helps with job placement.